जैसे गजरे मुर्तसिम ने दिलाए। और पता है, गजरे बेचने वाला मुझे मुर्तसिम की बीवी समझ रहा था। मैं तो दोबारा आऊंगा और तेरे से बदला भी लूंगा। टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने
اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختی چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختی چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختی چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختی چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔
हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी। तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी। तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी। तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी। तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा,
اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔
جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کے ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس
اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کی ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کی ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کی ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔ ہائی گائز، ویلکم بیک ٹو آور چینل۔ آج ہم ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ پر، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب حیا اپنے مقصد میں کامیاب شروع ہونا چاہتی ہے اور میرب کو طرح طرح کے خیال آنے لگتے ہیں اور میرب ڈر جاتی ہے۔ حیا کی اس حرکت سے میرب مرتسم کے اور نزدیک آ گئی ہے۔ مرتسم بھی جب میرب کی حالت دیکھتا ہے تو کافی پریشان ہو جاتا ہے کہ میرب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ ملازمہ بھی جب میرب کو دیکھتی ہے تو اس کے ذہن میں فوراً حیا کی حرکت آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ جانے اس کے بعد میرب بیوی کے ساتھ کیا ہوگا۔ جب میرب کو بار بار طرح طرح کے خیال آتے ہیں تو میرب خوب چیختے چلاتی ہے۔ جب مرتسم میرب کی یہ حالت دیکھتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا اور وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جب ملازمہ اور مرتسم دونوں سے میرب کی یہ حالت دیکھ کے نہیں جاتی تو ملازمہ فیصلہ کرتی ہے کہ میں حیا نے ہی میرب بیوی پر جادو کیا ہے تاکہ وہ مرتسم کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائے۔ ملازمہ جب ماں بیگم کے پاس جاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ میرب کی حالت ایسی ہی نہیں ہوئی، ان سب میں حیا کی ہاتھ ہے۔ حیا کی اس حرکت کے بارے میں ماں بیگم کو بتاؤں گی۔ وہ اس دن جادو کرنے والی خاتون کے پاس گئی تھی تو ویورز ماں بیگم یہ سن کر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔
हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीबी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया के हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा,
अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीवी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया की हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीवी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया की हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड पर, जिसमें आप लोग देखेंगे कि जब हया अपने मकसद में कामयाब शुरू होना चाहती है और मीरब को तरह तरह के ख्याल आने लगते हैं और मीरब डर जाती है। हया की इस हरकत से मीरब मुर्तसिम के और नज़दीक आ गई है। मुर्तसिम भी जब मीरब की हालत देखता है तो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मीरब तुम्हें क्या हो गया है। मुलाजमा भी जब मीरब को देखती है तो उसके जहन में फ़ौरन हया की हरकत आ जाती है और कहती है कि अल्लाह जाने इसके बाद मीरब बीवी के साथ क्या होगा। जब मीरब को बार बार तरह तरह के ख्याल आते हैं तो मीरब खूब चीखती चिल्लाती है। जब मुर्तसिम मीरब की ये हालत देखता है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता और वो अंदर से टूट जाता है। जब मुलाजमा और मुर्तसिम दोनों से मीरब की ये हालत देख के नहीं जाती तो मुलाजमा फैसला करती है कि मैं हया ने ही मीरब बीबी पर जादू किया है ताकि वो मुर्तसिम की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए चले जाए। मुलाजमा जब माँ बेगम के पास जाती है और उसको कहती है कि मीरब की हालत ऐसी ही नहीं हुई, इन सब में हया की हाथ है। हया की इस हरकत के बारे में माँ बेगम को बताऊंगी। वो उस दिन जादू करने वाली खातून के पास गई थी तो व्यूअर्स, माँ बेगम ये सुनकर इसका क्या रिएक्शन होगा, अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में कर दीजिए।